IMF से कोई ढकी छुपी बातें नहीं हुई। IMF का प्रोग्राम पाकिस्तान का अपना प्रोग्राम है। वजीर आजम जल्द मुआशी रोड मैप पेश करेंगे। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा ज़र मुबादला के ज़खायर 2.5 माह की इम्पोर्ट के लिए काफी है। हुकूमती इक़दामात से मईशत दुरुस्त समत में जा रही है। बलूचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल अबतर है। हुकूमती रिट नजर नहीं आ रही। मौलाना फजल रहमान की पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा हुकूमत की तमाम तर तवानाइयाँ सियासत पर सर्फ हो रही हैं। 26वीं तरमीम के बाद धड़ाधड़ कानून साजी करके इंसानी हुकूक की पामाली की जा रही है। कोयटा में ताजिर के बेटे के अगवा के खिलाफ जरगून रोड पर एहतजाज जारी। बलूचिस्तान असेंबली से मुल्हिका चौक बंद। ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल। 9 साल के बच्चे को स्कूल जाते हुए 3 रोज कबल अगवा किया गया था। बच्चे के वालिदैन का इतला देने पर 5 लाख रुपए इनाम का ऐलान। बच्चे के अगवा की CCTV फुटेज सामने आ गई। ऑल पार्टी और अंजुमन ताजरान का मंगल को शटर डाउन हड़ताल का ऐलान। एरिक क्रिस्टियन आउट, आकिब जावेद इन। सिलेक्शन कमेटी के रुकन आकिब जावेद ने वाइट बॉल हेड कोच बनने की पेशकश कबूल कर ली। जराये का कहना है PCB गैर मुल्की कोचेस के बजाय अब लोकल कोचेस पर इन्हिसार करना चाहता है। आकिब दौरे जिम्बाब्वे से हेड कोच की जिम्मेदारियां संभालेंगे। साबिक फास्ट बॉलर ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में कामयाब फार्मूला देकर अपनी अहमियत मनवाई। लाहौर में फजाई आलूदगी में कमी आ गई। शहरियों ने सुख का सांस लिया। कहते हैं तकरीबन 1.5 माह बाद सूरज देखा है। महकमा मौसमियात का कहना है हवा में नमी का तनासुब 100% होने से आलूदगी में कमी आई। बहावलपुर 479 AQI के साथ पंजाब का आलूदा तरीन शहर। रहीम ब्यार खान 515 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ दूसरे नंबर पर है। पंजाब पुलिस का इंसदाद स्मोक और माहौलियाती तहफ्फुज के लिए एक्शन। 49 मुकदमा दर्ज। 18 अफराद गिरफ्तार। स्मोक और धुंध के बायस अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर। 22 परवाजें ताखीर का शिकार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की एपिक्स कमेटी का इजलास कल होगा। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के बढ़ते वाक़यात की वजूहात का जायजा लिया जाएगा। इजलास में आला अस्करी क़यादत, मुतालिका वफाकी वज़राए आला और इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान शिरकत करेंगे। सियासी तहरीकें आग लगाकर नहीं चलाई जाती। कुछ अनासिर बार बार इस्लामाबाद पर यलगार का ऐलान करते हैं। अफरा तफरी चाहने वालों को अवाम ने रद्द कर दिया। 24 तारीख को उन्हें मायूसी होगी। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा ओन चौधरी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा खुदारा खैबर पख्तूनख्वा के अवाम मुल्क दुश्मन अनासिर के हाथों इस्तेमाल न हो। सोशल मीडिया पर हमारी अफवाज के खिलाफ बैरून मुल्क से बैठकर मुहिम चलाते हैं। फलस्तीन के लिए मुहिम क्यों नहीं चलाई जाती? हाफिज ताहिर अशरफी ने कहा मखसूस टोला मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना चाहता है। अनारकी फैलाने वाले दुश्मन है। डिजिटल दहशतगर्दी रोकना होगी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ फिक्स न होते तो जेल में होते। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं हमारा बानी और दीगर क़यादत जेल में है तो NRO किस बात का? NRO वो लोग मांगते हैं जिनके लीडर 10 साल तक सऊदी अरब में रहते हैं। बानी PTI ने अपने 3 तर्जुमान मुकर्रर कर दिए। नोटिफिकेशन जारी। बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा और उमर अयूब बानी PTI के फोकल पर्सन मुकर्रर। चौबीस नवंबर के एहतजाज को 9 मई का रंग देने की हरगिज़ इजाजत नहीं दी जाएगी। KP हुकूमत के वसाइल फर्द वाहिद को जेल से निकालने पर खर्च किए जा रहे हैं। PP रहनुमा हसन मुर्तजा कहते हैं मुल्क और मौशी इशारे ऊपर हैं और आपकी जमात इन्हें नीचे लाने की साजिश कर रही है। डस्का में ज़ारा कत्ल केस में मजीद दफात शामिल कर ली गई। ज़ारा के लापता होने पर वालिद ने 11 नवंबर को पहले ही अगवा का मुकदमा दर्ज करवा दिया था। मुकदमे में अब कत्ल, सबूत मिटाने और साजिश करने की दफात का इजाफा किया गया है। मुलजिम सास, नंद और उसके बेटे को रिमांड खत्म होने पर कल अदालत में पेश किया जाएगा। पुलिस का कहना है मरकजी मुलजिमा की एक और बेटी नवासा और 2 रिश्तेदार भी हिरासत में हैं। लाहौर से ताल्लुक रखने वाले मुलजिम नवीद जट की गिरफ्तारी ताहाल जाहिर नहीं की गई। चोलिस्तान की खुशहाली चाहते हैं लेकिन सिंध के पानी की तकसीम नहीं चाहते। सिंध हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर अरसलान शेख कहते हैं नई कैनाल्स पंजाब के पानी के लिए बनती हैं तो हमें एतराज नहीं। दरियाए सिंध के पानी पर किसी सूरत सौदेबाजी नहीं हो सकती। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की रावलपिंडी में मेजर हसीब शहीद के घर आमद।
سابق وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ بھی وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ساتھ شہید کے گھر گئے، میجر حسیب شہید کے والد سے تعزیت کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا کہنا تھا، بلوچستان کے عوام آپ جیسے بہادر والد کو سلام پیش کرتے ہیں۔ کسی اور کی پراکسی اپنی سرزمین پر کیوں لڑے؟ پاکستان بے امنی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ امن کے لیے سب جماعتوں کو اکٹھا ہونا ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں، حکومت مہنگائی کم ہونے کا جھوٹا دعویٰ کرتی ہے۔ سولر سسٹم روکنے کا IMF کا مطالبہ کیوں تسلیم کیا گیا؟ اعداد و شمار کے ذریعے بیوقوف بنانے سے معیشت بہتر نہیں ہوگی۔ نون لیگ اور PP نورا کشتی لڑتے رہتے ہیں۔ پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کی رونمائی کا سفر، چمچماتی ٹرافی کو ٹیکسلا کے تاریخی مقام دھرما راجے کا اور ٹیکسلا میوزیم میں نمائش کے لیے رکھا گیا۔ بچوں نے تصویریں بنوائیں۔ ٹرافی 25 نومبر تک پاکستان کے مختلف جگہوں کا سفر کرے گی۔ کشمیر پر قابض بھارتی فوج انسانیت بھول گئی۔ کشمیری نوجوان پر بھارتی فورسز کا انسانیت سوز تشدد، بے دریغ ڈنڈے برساتے رہے۔ کشمیری نوجوان پر بھارتی فورسز کے مظالم کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ دفاعی ماہرین کہتے عالمی برادری کو بھارتی افواج کے غیر پیشہ ورانہ رویے کا سخت نوٹس لینا چاہیے۔ ریاستی سرپرستی میں دہشت گردی کے خطے اور عالمی امن کے لیے شدید خطرہ ہے۔ اور نیوزی لینڈ کے شہر آکلینڈ میں خالصتان کے لیے ریفرینڈم مکمل، سکھ کمیونٹی کی بھرپور شرکت، کوٹی اسکوائر پر ووٹرز کی قطاریں لگی رہیں۔ ریفرینڈم کے مقررہ وقت میں 1 گھنٹہ اضافہ کرنا پڑا۔ گرپتن سنگھ پنو کہتے ہیں، بھارت ووٹ پر یقین رکھنے والوں سے گولی سے نمٹتا ہے۔ مظالم کے باوجود سکھوں نے تشدد کے بجائے ووٹ کا راستہ اپنایا۔ بلوچستان اسمبلی کے حلقہ PB 8 ضمنی الیکشن، پولنگ کے بعد ووٹوں کی گنتی جاری۔ آزاد امیدوار میر اصغر مری کا الیکشن کا بائیکاٹ۔ الزام لگایا، سرکاری مشینری مخالف امیدوار کو سپورٹ کر رہی ہے۔ تحصیل لہری میں پولنگ ایجنٹس کو پولنگ اسٹیشنوں میں بیٹھنے نہیں دیا گیا۔ کراچی میں گٹکا مافیا کے خلاف ٹاسک فورس کی 3 خواتین اہلکار خود چوری میں ملوث نکلی۔ اورنگی میں گھر میں گٹکا بنانے کے کارخانے پر چھاپا مار کر 26 لاکھ چرا لیے۔ گزشتہ روز DSP کی سربراہی میں چھاپا مارا گیا تھا۔ مکان سے 2.5 من کے قریب گٹکا دیگر سامان برآمد کیا گیا۔ گھر میں رہائش پذیر افراد تھانے پہنچ کر پیسے چوری ہونے کا بتایا۔ اعلیٰ پولیس حکام نے اطلاع ملتے ہی راستے میں ٹاسک فورس کو روک کر تلاشی لی۔ خاتون کانسٹیبل ماہرہ کے قبضے سے 16 لاکھ روپے، 900 سے زائد ریال اور کچھ درہم بھی برآمد ہوئے۔ پولیس ذرائع کے مطابق دیگر اہلکاروں نے پکڑے جانے کے خوف سے رقم پھینک دی۔ ماہرہ، ارم اور شازیہ نامی تینوں اہلکار معطل، تحقیقات جاری۔ کراچی کے بازاروں میں کم عمر جیب کتروں کا گروہ سرگرم۔ CCTV ویڈیوز میں ملزمان کو واضح دیکھا جا سکتا ہے۔ تاجروں نے دکانداروں اور شہریوں کے لیے درد سر بنے جیب کتروں کو پکڑ لیا۔ پولیس کے حوالے۔ فیصلہ آباد میں مبینہ پولیس مقابلہ، 4 ڈاکو مارے گئے۔ شناخت زاہد، نوید، قاسم، اسلام کے نام سے ہوئی۔ پولیس کا کہنا ہے ملزمان ریکارڈ یافتہ اور دوران واردات گینگ ریپ میں ملوث تھے۔ استور میں برف باری کا سلسلہ جاری، سیاحوں کی بڑی تعداد وادی کمراٹ پہنچ گئی، کرکٹ کھیلی اور برف باری سے لطف اندوز ہوئے۔ برف باری کے بعد استور انتظامیہ نے دیوسائی سڑک ٹریفک کے لیے بند کر دی۔ غزہ میں صہیونی حملوں میں پھر تیزی آ گئی، 24 گھنٹے میں 51 فلسطینی شہید۔ نابلس میں قابض اسرائیلی آبادکاروں نے فلسطینیوں کے گھر جلا دیے۔ لبنان میں اسرائیلی طیاروں کے حملوں میں 7 افراد شہید ہوئے۔ شمالی سرحد پر حزب اللہ کے حملے میں 1 اسرائیلی فوجی ہلاک۔ نتن یاہو کے گھر پر پھر حملہ، 2 لائٹ بم فائر کیے گئے۔ جارجیا میں اپوزیشن رہنما نے الیکشن کمیشن کے سربراہ پر دھاندلی کا الزام لگا کر سیاہی پھینک دی۔ الیکشن کمیشن کے سربراہ نتائج کی توثیق کا اعلان کر رہے تھے، سیکیورٹی اہلکاروں نے اپوزیشن رہنما کو پکڑ لیا۔